ही रहने से काम होगा, दरे नबी पर बनी रहूँगी, बड़े ही रहने से काम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जौ का सत्तू, जौ से कौन वाकिफ़ नहीं। दोस्तों, जौ बहुत ही कीमती चीज़ है। ज़माना कदीम से इसकी अफादियत, इसकी ताकत के बारे में लिखा जाता रहा है। तारीख़ में आप पढ़ें तो जौ की रोटी भी बड़ी मशहूर है, ताकतवर ग़िज़ा है। तो आज हम आपको जौ का सत्तू बना कर दिखाएँगे और उसको खाने का तरीका और इसके फ़वाइद इंशाअल्लाह बताएंगे। तो जौ जो है, गंदम जब काश्त होती है तो उसी मौसम में ही काश्त किया जाता है, लेकिन हमारे पास ये रिवाज नहीं है। यहाँ पर लोग गंदम के अंदर जो जौ पैदा होते हैं उन्हीं को अलहदा करके उसे सत्तू बनाते हैं। वैसे कुछ इलाक़ों में इसके अलहदा से काश्त भी की जाती है, सनती पैमाने पर पैसे कमाने के लिए बेच कर फिर उसको जो है वो दौलत कमाई जाती है। सामने आपको सिट्टियाँ नज़र भी आ रही हैं जौ की। गंदम की तरह इसकी सिट्टियाँ होती हैं, लेकिन उससे थोड़ा सा इसके दाने जो है वो मुख्तलिफ होते हैं। इसके दानों के बाहर जो छिलका वो नहीं होता आमतौर पर। और इसकी वैसे तो कई अक़साम हैं, छोटी सिट्टी जिस तरह गंदम की अक़साम हैं। तो ये बहुत ही कीमती ग़िज़ा है, ताकतवर चीज़ है। जैसे गंदम काश्त होगी, आप जौ भी काश्त कर सकते हैं थोड़ी सी अलहदा ज़मीन में, ख़ुद के लिए, बेचने के लिए, जैसे भी। लेकिन मैं आपको मशवरा दूंगा कि इसको लाजमी आपने काश्त करना। अभी गंदम का मौसम जब आएगा, अभी तो इसके पीने का मौसम है सत्तू के, तो सत्तू को वैसे भी पी सकते हैं। इसको शक्कर मिलाकर इसको वैसे ही आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर इसका जो है सत्तू शरबत में इस्तेमाल किया जाता है। और जौ को आप निकाल लें। सबसे पहले आपने खुश्क जो जौ हैं, मतलब जब गंदम तैयार होती है तो उसमें से अगर आपने अलहदा काश्त किए तो ठीक है, नहीं तो गंदम की सिट्टियों के अंदर से ही जौ को जो है वो अलहदा कर लें। जब पक जाएं बिल्कुल, अलहदा करने के बाद इनको कूटना है। कूटने के बाद इनके छिलके वगैरह वो सारे अलग हो जाएंगे, बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। जिस तरह गंदम के दाने साफ़ हो जाते हैं, इसके गंदम के दानों की तरह तो नहीं होता, इसके बाहर छिलके होते हैं, यानी इसके जो असल गुल्ली है वो नज़र नहीं आती। ये इस तरह पका हुआ जौ होता है। और इसके बीज जो हैं जैसे नज़र आ रहे हैं, ये ऐसे ही होते हैं। ये इनके अंदर से कोई वो नहीं निकलता, जिस तरह गंदम की सिट्टी के अंदर से दाना साफ़ बिल्कुल निकल आता है। ये हमेशा ढका हुआ रहता है। बाहर हल्के से छिलके होते हैं, अगर आप इन छिलकों को तोड़ें फिर भी आपको बिल्कुल वाज़े जो है दाना नज़र नहीं आएगा। तो आपने सबसे पहले इनको अच्छे तरीके से निकाल के गंदम की सिट्टियों से खुश्क करना है। खुश्क करने के बाद फिर क्या करना है, आपने इनको कूटना है ताकि इनके ऊपर जो तिनके हैं, छिलके हैं, वो सारे अलग हो जाएं। फिर इनको साफ़ कर लें, क्योंकि इनके अंदर जो रेशे होते हैं जो आपको नज़र भी आ रहे हैं बारीक बारीक बाल नुमा, ये हमारा जिस्म जो है इनको कबूल नहीं करता, मुंह में फंस जाते हैं, अटक जाते हैं। तो उल्टी वगैरह भी आ सकती है, इन्फेक्शन भी कर सकते हैं, क्योंकि इनके अंदर ना थोड़े थोड़े वो होते हैं तेज़। वो हमारे मुंह के अंदर जो म्यूकस होती है, म्यूकोज़ा जो मेम्ब्रेन है, उसको ख़राब कर सकते हैं। बाज़ औक़ात उसमें छाले भी पड़ सकते हैं, लेकिन वैसे इनका कोई नुकसान नहीं है। तो जौ निकालने के बाद फिर क्या करना है, अगला काम इनको साफ़ करना है। बिल्कुल साफ़ करने के बाद फिर इनको जाता है भूना। अब भूनने के वैसे तो कई तरीके हैं, हम इसको डायरेक्ट कढ़ाई में या किसी बर्तन में भून कर आपको दिखाएंगे। जो देही इलाकों में आम तौर पर भूनने का रिवाज है वो ये होता है कि ख़ास किस्म की जो साफ़ झाड़ू होती है या उसका जो पिछली साइड होती है, दस्ता जिसको कहते हैं पकड़ने वाली, उससे इसको हिलाया जाता है भूनने के दौरान। इस तरीके से एक तो ये साफ़ रहते हैं, दूसरा इनकी भूनने का अमल जो है वो बिल्कुल सही रहता है। ये पुराने तरीक़ाकार के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ। वैसे आप किसी और तरीके से चम्मच से भी भून सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर यही तरीका इख्तियार किया जाता है पुराने दौर से। ये देखिए माशाल्लाह जौ तैयार हुए पड़े हैं। अब इनको भूनने के लिए कढ़ाई में डाला जाएगा। उसमें पहले कढ़ाई को गर्म करें, गर्म करने के बाद इनको डालें। भूनने की खुशबू जब आना शुरू हो जाए और ये हल्के हल्के इनका कलर जो है रंगत तब्दील हो जाएगी, तो उस वक्त ये मुकम्मल तौर पर भून गए होते हैं। फिर इनको वहाँ से निकाल लिया जाता है। अब निकालने के बाद जो असल तरीका है जो अगला, वो है इसकी पिसाई का अमल। आटे की तरह बिल्कुल बारीक इनको बिल्कुल नहीं पिसवाना। कोशिश करें घर में पुराने दौर में जो
چکی ہوتی تھی ہاتھ والی وہ ہو تو اس سے آپ اس کو باریک کریں. بالکل بھی باریک نہیں کیا جاتا, ہلکا ہلکا اس کو موٹا رکھا جاتا ہے. اور اس کی خوشبو آتی ہے بڑی زبردست قسم کی. آپ ایک دفعہ اس کو بنائیں گے تو آپ اس کے جو ہے اثرات سے آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ کتنی قیمتی چیز ہے. آٹا بنانے کے بعد آپ اس کو روٹی بھی بنا سکتے ہیں, اس کو شربت میں ڈال کر بھی استعمال کر سکتے ہیں. ویسے اگر شکر وغیرہ ملا کر کھانا چاہیں ویسے بھی ڈائریکٹ کھا سکتے ہیں, لیکن ویسے ڈائریکٹ کھانے سے منہ میں یہ چپک جاتا ہے, پھر پانی پینا پڑتا ہے. اس کو دودھ میں بھی ڈال کر آپ استعمال کر سکتے ہیں, شربتوں میں بھی ڈال کر استعمال کر سکتے ہیں, روٹی بھی بنا سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں. اب ان کے فوائد کیا ہیں؟ جسم کو بہت زیادہ طاقت دیتا ہے, یہ توانائی کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اور ہمارے جسم کے اندر جو ہے اس کے جو ریشے ہوتے ہیں وہ فالتو چربی کو, فالتو گندگی کو نکال کر خارج کرتا ہے. گرمیوں میں عام طور پر اس کا شربت یعنی ستو بنایا جاتا ہے, اور سردیوں میں آپ اس کی روٹی بنا کر کھا سکتے ہیں. اس کو دیسی گھی میں, کیونکہ یہ بھونا ہوا آٹا ہوتا ہے قسم کا, دیسی گھی میں ڈال کر باقی میوہ جات بھی استعمال کر کے آپ اس کو ڈائریکٹ بھی استعمال کر سکتے ہیں. لیکن گھی ڈالنے سے یہ ہوگا کہ اس کا جو ہے خشکی وہ منہ میں جا کر جو پھنس جاتا ہے وہ نہیں ہوگی. اب گرمیوں میں آپ نے اس کو کیا کرنا ہے, ایک چمچ آپ نے ستو کا بڑا لینا ہے, اس سے زیادہ نہیں استعمال کرنا. ایک ستو کا بڑا چمچ لیں اور 1 گلاس پانی یا 2 گلاس پانی, اس میں 2-3 چمچ شکر کے ڈالنے. آپ نے چینی استعمال نہ کیا کریں, بہتر ہے. آپ شکر کے 2-3 چمچ استعمال کر کے اس کو آپ نے اچھے طریقے سے ہلانا ہے. یہ ایک بندے کے لیے میں بتا رہا ہوں, اگر آپ زیادہ بنانا چاہتے ہیں تو اس کے مطابق آپ ڈال لیں. 1 سے 1.5 چمچ سے زیادہ نہیں استعمال کرتے اس کو. پھر اس کو آپ اچھے طریقے سے ہلا کر شربت بنائیں. اس میں باقی جو چیزیں آپ شامل کرنا چاہیں جیسے لیمو ہے, ہم نے لیمو بھی شامل کیا ہوا ہے, لیمو وغیرہ شامل کر لیں اور پھر اس کو ہلا کر اچھے طریقے سے آپ استعمال کریں. اگر آپ اس کو بھگو کر آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ رکھ دیں تو اور بھی بہتر رہے گا, نہیں تو ویسے ڈائریکٹ استعمال کر لیں, کوئی اس میں حرج نہیں ہے. جسم کو طاقت دے گا, رنگت کو خوبصورت بناتا ہے, چہرے کی رنگت نکھارتا ہے, جسم کو طاقت دیتا ہے, جنسی اعضاء کو طاقتور بناتا ہے اور خون بھی پیدا کرتا ہے. توانائی کا بہت بڑا ذریعہ ہے, اور بھی بہت سے فوائد ہیں, لیکن میں نے آپ کو بنانے کا طریقہ بتایا ہے. آپ اس کو لازمی استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. باقی طریقہ کار میں نے بتا دیا. شربت اس کو دوپہر کو استعمال کیا جائے تو بہتر رہتا ہے. باقی سردیوں کا طریقہ کار بھی بتا دیا ہے. اس کو یہ نہ سمجھیں کہ بس گرمیوں میں کھانا ہے سردیوں میں استعمال نہیں کرنا. آپ سارا سال اس کو طریقے بدل کر استعمال کر سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی آپ نے سنا ہوگا کہ جو کی روٹی وغیرہ استعمال کی جاتی تھی, تو یہ طاقتور غذا ہے. تھوڑا سا یہ ہاضم دیر سے ہضم ہوتا ہے, تھوڑا سا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو جب کھائیں تو رات کے وقت نہ ہو تو بہتر ہے, تاکہ اس کے ہاضمے میں آسانی ہو. بندہ جس طرح دن کو چلتا رہتا ہے, کام کرتا رہتا ہے. تو یہ تو چند ایک فوائد میں نے آپ کو بتائے ہیں. مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب فرمانا بالکل نہیں بھولنا. آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.